शिया को मुसलमान समझते थे आप? मुसलमान किधर समझते थे मुफ्ती साहब, क्योंकि हुजूर के चाचा को, अली के बाबा को यानी कुफर जैसी गालियां बकते हैं। नहीं मैं 10 साल मुफ्ती साहब सिपाही साहब में, हम अली के मलंग हैं। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व अला अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। परवरदिगार आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, आज मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अल्लामा सैयद तैयब शाह तिरमिज़ी साहब हफ़िज़हुल्लाह। इनका ताल्लुक मसलक देवबंद से है, तबलीगी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं। रिसेंटली मैंने इनकी एक वीडियो देखी जो उन्होंने अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के हवाले से गुफ्तगू की है और ये मुख्तलिफ जगहों पर जाकर अहलुल बैत का पैगाम दे रहे हैं। तो मैंने सोचा कि आज इनसे मुलाकात हुई है, इस मौके को गनीमत जानते हुए इनसे कुछ नशिश करते हैं ताकि अहलुल बैत की बात की जा सके। बहुत शुक्रिया। अल्लामा साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आपके? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ताला का करम। मिजाज ठीक है आपके? बहुत दूर का सफ़र किया है आपने, थके भी हुए हैं आप, तो मैं माज़रत चाहता हूँ कि आपके आराम में खलल दिया मैंने। तो लेकिन खैर बहरहाल आपसे मैं चाह रहा हूँ कि इस्तिफ़ादा करें, हम फ़ायदा उठाएं और जो अहलुल बैत के लिए आप कोशिशें कर रहे हैं उसको हम दुनिया तक पहुँचाएं। सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा कि आप अगर मुख्तसर अपना एक तारुफ कर दें ताकि हमारे नाज़रीन को आपका तारुफ इल्म हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती साहब, हमारा तारुफ क्या है? हम अली के मलंग हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और मसल के एतबार से मैं 2014 में वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान से मेरी फरागत है और 2018 में मैंने तबलीगी जमात के साथ साथ लगाया है। किस मदरसे से आपने फरागत हासिल? मैंने अक्सर असबाक कराची में पढ़े, बदहा में और फिर भिनोरिया आलमिया में। आखिरी भिनोरिया जो साइड में जो है? जी, साइड में। मुफ्ती नईम साहब से तो मुलाकात हुई होगी आपकी? जी। अच्छा, माशाअल्लाह। फिर वो जो आखिरी दौरा है, फिर ज़रा तबीयत की नासाजी की वजह से मैंने मानसरा में हमारे शाह साहब है अल्लामा, अभी वो भी दुनिया से रुखसत हुए, सैयद ग़ुलाम नबी शाह साहब, जो जमीयतुल उलमा इस्लाम के पूरे मानसरा के बल्कि हज़ारा के अमीर थे। अच्छा, उसी के मदरसे से फिर मेरी फरागत है 2014 में। तो देवबंद से ताल्लुक है आपका? माशाअल्लाह जी, अभी भी देवबंदी हैं? अभी भी देवबंदी हूँ। फिर इंशाअल्लाह तबलीग में वक्त गुजारा है आपने? मैंने तबलीग में 2018 में पूरे पाकिस्तान में साल लगाया है। साल लगाया? पूरा साल। अच्छा। यहाँ जहाँ उलमा की तरतीब होती है ना कि वो जब वापस आते हैं, जहाँ अवाम की तरतीब होती है, तो वो 8 महीने का पूरा एक तश्कील देते हैं। 8 महीने बाद रेवंड आते हैं, हम 10 दिन के बाद भी, महीने के बाद भी, जितनी तश्कील दी जाती है। तबलीगी जमात के बारे में मैंने सुना है कि आम लोगों के लिए तो 3 दिन 4 महीने, लेकिन उलमा के लिए 1 साल। ये क्या चक्कर है? ये उसकी बुनियादी मसला ये बताते हैं कि वो एक शेर है ना पश्तो में, वो फैज़ अली खान फैज़ साहब जो हमारे वो शायर हैं और मुहिब अहले बैत भी हैं, वो एक शेर है कि चिपजब मुसलमान पजड़ काफिरी, चिपजब मुसलमान पजड़ काफिरी, वही हक परश शाह मुसलमान शाह मुलामशे। यानी जो मौलवी के ऊपर साल इसलिए लगाते हैं कि ये लोग सुधर जाए, इनके अंदर एतदाल आ जाए, इनके अंदर नरमी आ जाए, इनसे जो है ना वो अंदर की जो सख्ती है ना वो ख़त्म हो जाए। मौलवी सुधर जाए तो अजीब बात नहीं है? तो बड़ी बात है। मौलवी तो दूसरों को सुधारते हैं ना, खुद कैसे सुधर जाए? तो अब अगर आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर या जहाँ भी ऐसे हालात होते हैं, बुनियाद मरकज यही ठहरते हैं। आपने तो सोशल मीडिया से मुंसलिक आदमी है आप। नहीं, आप बताएं, मैं तो खैर बताता रहता हूँ, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि आपके इल्म से हम फ़ायदा उठाएं ना। अच्छा, तो माशाल्लाह से आपने देवबंद से आपने फरागत हासिल की है और तबलीग में भी वक्त लगाया है। अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह से रोज़ा जैसे वक्त मिलता है लगाते हैं, शार्ट नहीं करते, महीने में 1 से रोज़ा जरूर लगाते हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो ये मुझे बताइएगा कि कैसे आपने तालीम के दौरान में कैसे औकात आपके गुजरे, अपने असातिज़ा के बारे में बताएं, अपनी तालीम के बारे में। तो तालीम के बारे में आपको क्या बताएं कि ये जो मनकुन तो मौला वाली हदीस मुबारका है, और फिर खसूसन लोग एतराज़ भी करते होंगे कि जिस अंदाज से हम अभी सुन रहे हैं, आप जैसे मुहिब्बान अहले बैत से या दूसरे जो हमारे उलमा अहले सुन्नत हैं, इस अंदाज में हमने नहीं सुना कभी। अच्छा, वल्लाह बिल्कुल नहीं सुना। अब मैं भी हैरान हूँ कि शायद मैंने उस दिन छुट्टी की थी जिस दिन ये सबक हो रहा था, या चले वक्त के साथ साथ हक जाहिर होता है और इंशाल्लाह होता रहेगा। अच्छा, और दूसरे हमारे असातिज़ा, जी फरमाया। जी, हमारी असातिज़ा की तरतीबें तो मैं समझता हूँ कि जो शुरू से एक तरतीब चली आ रही है, यानी हक तलाश करने को आपको मौका नहीं दिया जाएगा। जो बुजुर्ग ने फरमाया वही हक है। इससे आगे पीछे हो गए आप, बेअदब भी हो गए हैं आप, जो है ना शिया भी हो गए हैं आप, बरेलवी, पता नहीं आप मसलक से ही निकल गए। हालांकि दलील के साथ आपने किसी बात को करना ये आपका हक बनता है।
تو یہ سلسلہ ہمارا مدرسوں میں یہی ہوتا ہے. تو آپ نے اپنے ماشاءاللہ سے 10 سال جو مدرسوں میں لگائے ہیں، آپ نے یہ حدیث نہیں سنی تھی من کنت مولا والی؟ جس انداز سے یہ جہاں جس کا ترجمہ ہے، یا اس وقت یہ غدیر کے موقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کا ہاتھ بلند کر کے کیا فرمانا چاہا، کیا بتانا چاہا، یہ جو تشریح ہم نے نہیں سنی کبھی کہ اس طرح تشریح اس کی ہوتی ہے. کیا تشریح کیا سنی ہے آپ نے اگر سنی؟ تو وہ فارسی کا ایک شعر ہے نا کہ فرمود مصطفیٰ بمقام غدیر خم مولائے غلامان محمد علی علی آساقی کوثر کے بفیضان نبوت مخمور دو چشمان محمد علی علی. اسی فارسی کے شعر میں فرماتے ہیں کہ مولا علی یعنی فرمود مصطفیٰ بمقام غدیر خم مولائے غلامان محمد علی علی. ہم نے تو ابھی یہ تشریح سنی ہے کہ جو بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جو غلام ہے وہ سب ان سب کے آقا وہ مولا علی علیہ السلام ہے. تو اسی انداز سے کہ اسی غدیر میں ان کی مولائیت، ان کی ولایت کا اعلان، ان کی آقا ہونے کا اعلان، سردار ہونے کا اعلان. نہیں تو دیوبندی تو حضرت معذرت سے اس چیز کو نہیں مانتے ہیں، پھر آپ کیسے مانتے ہیں؟ تو ابھی یہ غدیر کا مسئلہ چل رہا ہے. غدیر کا واقعہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا. آپ دیکھتے ہیں کہ ابھی حضرت عثمان غنی کی شہادت کی باتیں ہو رہی ہیں 18 ذی الحج کی. چلیں اگر حضرت عثمان غنی کی شہادت پہلے تو ہے ہی نہیں 18 کو، اگر 18 کو ہے بھی تو پھر یہ غدیر کا اتنا بڑا اعلان، اس کے لیے کم از کم ایک لفظ آپ بولے، یہ کیوں نہیں بولتے ہیں؟ چلو جلوس نہ نکالیں، آپ اس کے لیے پروگرام نہ کریں، کم از کم سوشل میڈیا پہ ایک لفظ تو بولیں کہ ہاں یہ غدیر کا معاملہ بھی ہوا ہے. اسی پر جو ہے نا لاہور کے اندر ایک خطیب صاحب کو مولا علی کی شہادت کے دن 21 رمضان المبارک کو جب اس کو بلایا گیا تو وہ خطیب صاحب جیسے ممبر پہ بیٹھے تو سامنے متولی مسجد آ کے کان میں کہتے ہیں ماشاءاللہ خطیب صاحب آپ بہت اچھے بولتے ہیں، آج آپ حضرت ابوبکر صدیق کا تذکرہ کریں. خطیب صاحب حیران ہو گئے، متولی مسجد ہیں، ساری چیزیں ان کے ہاتھ میں ہیں، اگر میری کوئی خدمت ہوتی ہے وہ بھی ان کے ہاتھ میں ہے. خطیب صاحب نے ان کی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے پورا خطاب حضرت ابوبکر صدیق کے شان پہ کر دیا. پھر آخر میں جملہ کہا کہ آج مولا علی کی شہادت کا دن ہے اور آج میں نے مولا علی کی شان میں ذکر خیر کرنا تھا، لیکن وہ کونے میں جو منافق ہے نا اس کی وجہ سے میں آج حضرت ابوبکر صدیق کا تذکرہ کر رہا ہوں. اور پھر کہا کہ یہ مصرع لکھ دیا کہ شوخ نے محراب مسجد پر، یہ مصرع لکھ دیا کہ شوخ نے محراب مسجد پر یہ نادا گر گئے سجدوں میں جب وقت قیام آیا. یعنی آج تو مولا علی کی شہادت کا دن ہے، لیکن وہ ابوبکر صدیق کا تذکرہ بھی ثواب ہے، ان کا تذکرہ ذکر خیر کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے، لیکن اب قیام کا وقت ہے اور یہ منافق سجدوں میں گرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اسی طرح آج 12 ذی الحجہ بے شمار آپ جانتے ہیں کہ بے شمار احادیث ہیں یا نہیں ہے، بے شمار روایات ہمارے اہل سنت کے مصادر میں بھی ہیں کہ حضرت عثمان غنی کی شہادت صحیح روایات 12 ذی الحجہ کو ہے، لیکن آج پھر بھی 18 کو کیوں منایا جاتا ہے؟ یہ بغض اہل بیت، یہ تو اور کیا ہے؟ اس لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اذا ذکروا علی او بنی فاجر بعضهم ذکر سواهم فائقا انه ابن سلقلقیہ. جب محفل میں مولا علی اور ان کی اولاد کا تذکرہ ہوتا ہے تو فاجرا بعضهم ذکر سواهم، دوسرے ذکر چڑھ دیتے ہیں. اب حضرت عثمان غنی سے ہمارا دلی پیار ہے، ہم حضور کی ہر نسبت سے محبت کرتے ہیں، ہر نسبت بلند و بالا ہے ہمارے لیے، لیکن جہاں اہل بیت کا تذکرہ ہوتا ہے ان کا ذکر کیوں چھوڑ دیا جاتا ہے؟ اس لیے تو فائقا انہ ابن سلقلقیہ، تو جان لیجئے کہ وہ بدذات ہے. تو یہ ہیں اہل بیت، واللہ بہت زیادہ مظلوم ہے. نہیں تو حضرت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب ہم اہل بیت کی بات کریں تو اس پہ تو فخر ہونا چاہیے تھا نا ہمارے، یعنی اہل سنت کو، دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، یہ شخص اہل بیت کی بات کر رہا ہے، یار یہ ہمارا سنی ہے، ہم اہل بیت کو زیادہ ماننے والے ہیں. لیکن اس کا الٹا ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ یار یہ دیکھو ہم اہل بیت کا زیادہ تذکرہ کر رہے ہیں، بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ رافضی شیعہ ہو گیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ مفتی صاحب بغض کی کوئی حد ہوتی ہے، بغض کی، اور اس کی بنیادی وجہ بتاؤں کہ میں نے آپ کو بھی کہا اور الحمدللہ میرا بھی یہی عقیدہ یہی گمان ہے آپ کے اوپر کہ آپ صحابہ کرام سے دل سے محبت کرتے ہیں. دل سے، بالکل بالکل. لیکن
बुग़्ज़ अली में, बुग़्ज़ अहले बैत में, ये इनके पास एक चीज़ है, ये कच्चे फतवे लगाकर एक ही बात होती है कि लोगों से उसको बदज़न किया जाए, बदज़न किया, लोग उनके करीब ना आए। अगर लोग इनके करीब आएंगे फिर हकीकत सुनेंगे, जब हकीकत सुनेंगे उनकी दाल रोटी। मैं ये फ़िरक़ावारियत पे अगर आपकी इजाज़त हो एक बात करता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। ये फ़िरक़ावारियत क्या है मुफ्ती साहब, को इसकी बुनियाद वजह है, फ़िरक़ावारियत की ईजाद फ़िरौन ने की है। फ़िरक़ावारियत की ईजाद वो कुरान करीम में है, इन्न फ़िरऔन अला फ़िल अर्ज़ि व जअल अहलहा शियअ यस्तज़इफ़ु ताइफ़तम मिनहुम युज़ब्बिहु अबनाअहुम व यस्तहयी निसाअहुम। फ़िरऔन ने ये फ़िरक़ावारियत की ईजाद क्यों की थी, बुनियादी वजह जानिए। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि अपनी झूठी खुदाई को बचाने के खातिर अपनी जो है ना उनके रआया था उनको लड़वाया, 70,000 तक बच्चे ज़बह हो गए। और ये मुफ्ती शफी साहब ने लिखा है कि फ़िरक़ावारियत, मेरे पास PDF में है, मैं इंशाल्लाह आपको दिखा भी दूंगा। फ़िरक़ावारियत का खात्मा कैसे, फ़िरक़ावारियत का खात्मा कैसे, वो कहते हैं कि इसकी ईजाद किसने की है, फ़िरऔन ने, और अपनी झूठी खुदाई को बचाने के लिए, हमने भी मिंबर को बचाने के लिए, ये अपने पेट की खातिर, वरना कौन है आपस में लड़ने वाले। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि भाई ये देखो ये शिया सुन्नी तो पुराने इख्तिलाफात है फलाना। ये कराची, माशाल्लाह आप कराची में रहते हैं, मैं भी 10 साल कराची में रहा हूँ। मैंने एदादिया अव्वल से लेकर सादिसा तक मैंने कराची में पढ़ा, 6 साल 8 साल कराची में पढ़ा, 10 साल रहा हूँ गालिबन। ये जो पठान और माजिर का मसला बना था, कैसे चंद दिन के लिए एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए थे, आज एक दूसरे के साथ कैसे बैठते हैं। मतलब ये कौन है जो हमसे करवा रहे हैं, ये कौन है जो मुझे कहते हैं कि मुफ्ती साहब को कत्ल कर दो। आपको क्यों बोलते कि ये जो है ना देवबंदी है, ये गुस्ताख अहले बैत है या कोई, ये बुनियादी चीज़ें या तो पेट के खातिर या किसी पता नहीं, मुझे भी समझ में आज तक नहीं आया। लेकिन फ़िरऔन ने जो ईजाद की थी वो अपनी झूठी खुदाई को बचाने के खातिर किया था, यही वजह हो सकती है। अगर हमारा जो मजहबी तबका है इसको हम क्यों देखते हैं कि ये ऐसे शख्स के साथ उस पर इल्ज़ाम लगाता है, राबजी है, इसके अंदर ये इतनी सख्ती क्यों आई है अहले बैत के लिए, ये जो ख़ास तबका है, यही वजह है ना कि ये खुदा जानता है। अब कलमतु रसूल का पढ़ते हैं ये लोग। मुझे कराची में एक एंकर ने मुझसे पूछा ना कि आप सैयद हैं, आपके इलाके में जिस तरह इज़्ज़त एहतराम सादात का होना चाहिए होता है, तो मैंने उस वक्त तो जवाब उसको नहीं दिया, आपको जवाब दे देता हूँ कि मुझे ये बताएं, मैं आपसे पहले दौर का पूछता हूँ, मौला अली के इतने दुश्मन क्यों थे? मुझे आप बताएं ना। ये तो आज के मौलवियों का सवाल मुझसे करते हैं, मैं आपसे करता हूँ कि मौला अली और जो 12 आइम्मा अहले बैत, जो 12 औलादी रसूल गुजरी है, उनमें से एक के अलावा मुझे बताएं कि वो अपनी मौत तभी मौत मरा हो, है कोई? सारे के सारे शहीद, सबकी शहादतें हैं। वो मुझे बताएं कि उनके साथ ये बुग़्ज़ और ये हसद क्यों था। हालांकि आप जानते होंगे कि यही हदीसी विलायत, यही हदीसी विलायत, खुदा की कसम मौला अली हर जगह लोगों से पूछते थे और कसम दिलाते थे कि क्या आपने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस तरह आपने नहीं सुना? सहाबा किराम फिर उसके बाद हाँ हमने सुना था। बिल्कुल। यानी अपनी ज़ात के अंदर उसकी बुनियादी वजह बताऊं, कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि जालना, यानी हमने हर नबी के लिए दुश्मन पैदा किया है। वलिकुल्लिन जालना अल्फाज हैं कि लिकुल्लि नबीन अदुव्वन शयातीनिल इंस वल जिन्स, यानी हर नबी के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुश्मन पैदा किए थे। फिर फरमाया कि जिसका मर्तबा बाद अज खुदा सबसे ज़्यादा बुलंद हो, उनके ऊपर मसाइब भी ज़्यादा आए, उनके दुश्मन भी सबसे ज़्यादा। और फिर मौला अली की शान कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिर्फ ये नहीं फरमाया कि अली मेरे लिए ऐसे जैसे हारून के लिए मुसाब, बल्कि फरमाया अलीयुन का नफ्सी, अली मेरे जैसे हैं। तो उस हस्ती का क्या मकाम होगा। माशाअल्लाह। तो अच्छा अल्लामा साहब, आप ये बताइए कि ये आप इतनी अच्छी बातें कर रहे हैं अहले बैत के बारे में, आपको अहले बैत की मारिफत कैसे हुई? मैं जब तबलीग में गया ना, तबलीग में मैंने वो अवैस रब्बानी साहब है, उनसे भी मैंने तज़किरा किया था कि हमारी ज़हनन, हम तो सूखे हुए थे ना ज़हनन। एक बंदे ने मुझसे पूछा आपका क्या नाम है, मैंने नाम बताया सैयद वर्षा। फिर मुझे कहने लगे कि आप जानते हैं आप कौन है? हमें तो नहीं पता था ना, ये तो इनके यहाँ ये तरतीब होती है इस्लाम में, काला और सफ़ेद नहीं, ये सैयद क्या होता है फलाना। लेकिन मैं आपसे भी अर्ज़ करता हूँ,
اور جتنے بھی اہل بیت کے ماننے والے ہیں ان سے بھی عرض کرتا ہوں، خدا کی قسم سادات کو ان کی آبا و اجداد کا تعارف کروائیے۔ آج جو سادات بیڑ بکریوں کی طرح امت کے درمیان گھوم رہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے آبا و اجداد کو پہچاننے والے نہیں ہیں۔ اس وقت جب مجھے بتایا کہ آپ کو پتہ ہے آپ کون ہیں، آپ علی کے بیٹے ہیں، اور پھر فرمایا کہ علی کے بارے میں حضور نے فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ۔ پھر اس کے بعد اس نے ایک بات کی تھی، اسی حدیث کے دوران اس نے مجھے کتاب دکھائی کہ اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عظیم بھائی کے حق میں ایک شخص نے ان کی بے ادبی کی، تو غالباً حضرت عمر نے ان کو ہاتھ سے پکڑ کر فرمایا کہ بھئی اس کو قبر پر حضور کے لے گئے، اور پھر کہا کہ آپ جانتے ہیں یہ حضور کا بھائی ہے، ان سے تو حیا کرو۔ تو پھر میں نے وہ باتیں ادھر آنے دیکھنے کی کوشش کی، مجھے ان کتابوں میں وہ نہیں ملی، صفحہ نمبر بھی یاد رکھا، لکھا اپنے ساتھ۔ پھر اس کے بعد جب میں نے دیکھا، واللہ مجھے نہیں پتا تھا کہ اہل بیت کا جو شان ہماری کتب میں بھی ہے یا نہیں ہے، اگر ہے تو کدھر ہے، اگر ہے بھی اور بتایا نہیں جاتا کیوں بتایا نہیں جاتا۔ اس کے بعد میں نے سوچا، فکر کی کہ ہاں کچھ تو ہے کہ ان سے بغض رکھا جاتا ہے، ان کی حق تلفی ہوتی ہے، ان کا ذکر کم کیا جاتا ہے۔ اور فتوے تو عام، تو چھوٹی باتیں، یہ تو عام باتیں ہیں۔ امام شافعی، مجھے آپ بتا سکتے ہیں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کبھی صحابی کی گستاخی کی ہو؟ نہیں۔ یہ جتنے بھی تکفیری ہے مجھے ثابت کر کے دے سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں کوئی؟ کسی صحابی کی اس نے گستاخی کوئی بھی ثابت نہیں کر سکتا۔ لیکن میں یہ بتانا، پھر اس نے وہ شعر کیسے پڑھا، ان کان حب آل بیت رفضا فلیشهد الثقلان انی رافضی، یعنی ان کو محبت اہل بیت میں بھی یہ تانا دیا گیا تھا، محبت اہل بیت میں۔ یہ محبت اہل بیت جرم کب سے ہے؟ یہ حضور کے زمانے کے بعد سے شروع ہو رہے، اور محبت اہل بیت جرم ہی بن گیا۔ تو میں تو آپ کے سامنے اس کیمرے کے توسط سے وعدہ کرتا ہوں کہ میرا جینا مرنا سب کچھ اہل بیت کی، ماشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے جو علاقے ہیں وہاں پر سادات ہیں اور وہ اپنے آبا و اجداد کو پہچان لیں گے؟ بہت بڑی محنت کی ضرورت ہے مفتی صاحب، بہت بڑی۔ کم از کم جو ہمارے علماء ہے وہ سننے کی، دیکھنے کی، سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ میں ان سے کبھی کبھی کہا کرتا ہوں کم از کم میرے قریب آئے، میں کوئی جانور نہیں ہوں کہ تم لوگوں کو کاٹ دوں گا۔ اگرچہ شکل میری ڈراؤنی ہوگی لیکن میں اندر سے اتنا سخت نہیں ہوں۔ قریب آئیں، دیکھ لیں، میں آپ کو کتابیں دکھاتا ہوں، یہ کتاب لے لیں، پڑھ لیں۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام، یہ زندگی میں ہمارے اوپر، ہمارے آبا و اجداد، یعنی زندگی گزر گئی سب ان کو ممبر پہ کھڑے ہو گئے، حضور کے چچا کو، علی کے بابا کو، یعنی کفر جیسی گالیاں بکتے ہیں، نہیں بکتے، ہمیں تو درد ہوگا۔ میں نے یہ اسن المطالب کتاب دہلان مکی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت انداز میں لکھی ہے، ایک مولانا صاحب کو میں نے دی، میں نے بولا بھائی جان اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیں، پھر میرے گھر میں آ کے چھوڑ دیں، مجھے کچھ بھی نہ بتائیں۔ پھر اس نے بتایا کہ بھئی ہاں اس میں تو ایسی ایسی باتیں ہیں۔ یہ کتابیں دکھائیں، میں ان سے یہی کہتا ہوں کتابیں پڑھ لیں بھائی جان، میں غلط ہوں مجھے بتائیں، بھائی شاہ صاحب آپ غلط ہیں، لیکن مجھے بھی غلط نہیں کہتے ہو، خود بھی کتابیں نہیں دیکھتے ہو، تو اس کا کیا ہوگا؟ اسی طرح جہالت میں رہیں گے۔ صحیح۔ آپ جب مدرسے میں تھے یا پہلے کی میں پوچھنا چاہوں گا، تو پاکستان میں شیعہ سنی آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر رہتے ہیں، اور یہاں پہ ایک اچھی فضا ہے کہ آپس میں تعلقات بھی قائم ہیں، رشتہ داریاں بھی ہوتی ہیں، غم خوشی میں بھی شریک ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پر بدقسمتی سے فرقہ واریت کو ہوا دی جاتی ہے۔ تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے کہ شیعہ کے بارے میں آپ کی سوچ کیا ہے اور کیسے بدلی ہے؟ میں 10 سال مفتی صاحب سپاہی صاحبہ میں رہا ہوں، جو مجھے جانتے ہیں سنتے ہیں ان کو پتہ بھی ہے، سارے میرے دوست ساتھی ہیں، لیکن اس کے بعد میں نے دیکھا کہ یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ شیعہ کو مسلمان سمجھتے تھے آپ پہلے؟ مسلمان کدھر سمجھتے تھے مفتی صاحب؟ نہیں، کیا یہ تکفیری شیعہ کو مسلمان سمجھتے ہیں؟ اچھا۔ میں ابھی بھی خدا کی قسم صحابہ کا سپاہی ہوں۔ اب اگر تو نہ مانے تو 10 بار نہ مانو، تمہارے ماننے نہ ماننے میں میرے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے، لیکن خدا کی قسم حضور کی ہر نسبت میرے لیے بلند بالا ہے۔ اور ان صحابہ کا کوئی بہترامی کیسے کر سکتا ہے مفتی صاحب، جس نے حالت ایمان میں حضور کو دیکھا اور پوری زندگی اسی پر گزاری اور اسی میں جان دے دی۔ صحیح ہے۔ ان کا کوئی منکر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو ہم پر یہ تانے لگا کر ہمیں ڈرایا جاتا ہے، دمکایا جاتا ہے۔
میں یہی چاہتا ہوں کہ سلو ہو ہمارے اندر. اچھا تکفیر کا جو مسئلہ ہے نا وہ ماشاءاللہ آپ مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں. میں تو 1 سال ہو گیا جب سے مطالعہ کر رہا ہوں یا کچھ بھی کر رہا ہوں. ابھی مسلمان سمجھتے ہیں شیعوں کو؟ نہیں، میں اصل میں ایمانیات کو دیکھتا ہوں. شیعہ سنی میرے لیے برابر ہے. مفتی تقی عثمانی صاحب ہمارے مفتی اعظم پاکستان ہیں. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ، اگر ان میں ایک چیز کا مفتی تقی عثمانی سے انکار کرے اور میرے کہتے میں وہ بھی کافر ہے. اگر ایمانیات کا انکار شیعہ بھی کرے وہ بھی کافر ہے. لیکن کسی مسلک کو کیوں ہم جو ہے نا نشانے پہ کریں؟ اگر تقی عثمانی صاحب قرآن کا انکار کریں تو آپ کے نزدیک وہ کون ہے؟ نہیں ٹھیک ہے، لیکن تکفیر جو ہے کسی کو کافر کہنا جی یہ درست نہیں ہے نا. تو بغیر کسی دلیل کے بغیر کسی کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ ہم بھی تو نہیں کہہ سکتے. ہاں جو ایمانیات کا قرآن کا منکر ہو وہ کافر ہے. جو اللہ کو مانتے خدا کو مانتے، وہ تو امام ابو حنیفہ نے ہمیں سکھایا نا. جو ہماری قبلے کی طرف منہ کر گئے، قرآن کا وہ کیا ہے الفاظ ہیں، قرآن کا کو بھی مانے، خدا کو بھی مانے، رسول کو بھی مانے، وہ کافر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اب اگر شیعہ ہماری قبلے کی طرف منہ کرتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، رسول کو مانتے ہیں، تو وہ کافر نہیں ہے نا. یہ مسئلہ ہے. صحیح، وہ کافر نہیں ہے. نہیں ہے نا، پھر وہ کافر کیسے ہوئے؟ امام ابو حنیفہ نے کیا فرمایا مجھے بتائیں نا آپ. جی انہوں نے فرمایا کہ جس نے ہماری طریقے پہ نماز پڑھی، جس نے ہمارا ذبیحہ کھایا، جس نے ہمارے قبلے کی طرف نماز کر کے منہ کر کے نماز پڑھی، وہ مسلمان ہے، وہ مومن ہے. تو یہ تو اسی طرف منہ کر دیں میرے خیال سے. ہاں لیکن اس کے اندر ہمارے ہاں علماء مزید تشریح بھی کرتے ہیں کہ صحابہ کی اور بہت ساری چیزیں بھی لے کے آتے ہیں. اینی میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ بتائیں کہ اس حوالے سے کچھ تبدیلی آپ محسوس کر رہے ہیں کہ پاکستان میں آئے گی، کہ لوگ ایک دن آئے گا کہ کوئی کسی کو کافر نہیں کہے گا، کسی کو کسی جان سے خطرہ نہیں ہوگا مذہبی اور مسلکی اعتبار سے؟ جیسے ابھی یہ سوات کے اندر ہوا ہے، ایک شخص کو بے گناہ وہاں پہ شہید کیا گیا، مارا گیا. اگر حکومت تکفیریت اور اس کا خاتمہ نہ کرے تو مشکل ہے کہ یہ دن آئے. ہاں لیکن آپ جیسے علماء یا جتنے بھی علماء حق ہے، اگر وہ اٹھیں، خدا کی قسم کائنات بلکہ پوری پاکستان ان کے ہاتھوں میں ہے. ابھی اب مجھے بتائیں، مولانا فضل الرحمان صاحب بڑی ہستی ہے، اگر وہ جمعیت والوں کو حکم دے کہ آپ یہ نہ کریں تو ایسا کوئی ہے جو ان کا مخالفت کرے؟ صحیح نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے نا. اب یہ جو ہمارے ڈاکٹر سعید ابراہیم رئیسی جو ہے نا شہید ہوئے تھے جہاز میں، یہ ہمارے افغانستان کے طالبان فاتح خانی کھلائے، بہت سارے لوگ خاموش رہے ان کے آنے کی وجہ سے. ان ویڈیو آپ نے بھی دیکھی ہوگی. اہل البیت علیہ السلام کے فضائل کے حوالے سے میں چاہتا ہوں چند جملے آپ ارشاد فرمائیں. اہل بیت علیہ السلام کی فضائل مفتی صاحب یہ ہم بھی جانتے ہیں کہ مولا علی اور اہل بیت کی فضائل ہیں کتابوں کے اندر. یہ اہل سنت بھی لیکن بتاتے ہی نہیں ہے. بتاتے نہیں. اچھا میں اس کی بنیادی وجہ بتاؤں. ایک تذکرہ 2 حدیث کے درمیان کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ کرام کے دروازے مسجد نبوی کی طرف کھلتے تھے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سارے دروازے بند کر دو الا باب علی. اس پر صحابہ کرام نے تفسیرہ کیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام منبر پر جلوہ افروز ہوئے اور خطبہ دیا. خطبہ کے بعد فرمایا یعنی میں نے کسی دروازے کو نہ بند کیا نہ کھولا ہے، ولیکن اتبعتہ، یعنی جو حکم مجھے ملا میں نے اس کی تابعداری کی ہے. یہ حدیث ہے. علی کے دروازے کے علاوہ سارے دروازے بند. انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ چلو اس حدیث کا مقصد تو یہ ہے کہ حالت جنابت میں ہو، حالت پاکی میں ہو، مسجد نبوی سے حضور کے لیے جانا مرور جائز تھا، وہ معصوم تھے. لیکن پریشانی اس بات کی تھی کہ چلو وہ تو معصوم تھے، پیغمبر تھے، علی کے لیے اجازت کیسے ملی؟ پھر وہ دیکھتے ہیں کہ میں نے دیکھا اور سوچا کہ آخر کیا وجہ ہو سکتی ہے. پھر فرمانے لگے کہ میں نے السیر محمدیہ ایک کتاب ہے، اس میں نے دیکھا. انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں کہ اس کے اندر حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام نے ایک مسجد بنائی تھی. جی. اور پھر حکم دیا تھا کہ میرے اور میرے بھائی کے علاوہ کوئی اس مسجد میں حالت جنابت میں نہ آئے. تو پھر فرماتے ہیں کہ میں نے صحیح حدیث میں دیکھا کہ علی انت بمنزلۃ ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی. تو پھر میں نے سوچا کہ ہاں علی کے لیے اسی جگہ سے مرور اسی وجہ سے تھا کہ وہ حضور کے بھائی تھے، جس طرح موسیٰ اور ہارون کے لیے بھائی ہیں. تو یہ فضائل ہماری اہل سنت کی کتب میں بھی ہیں.
लेकिन मुफ्ती साहब आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा ये जो कराची में मुनाजरा हुआ, एक दो बातें उस पर इजाज़त है। कराची में जो मुनाजरा हुआ उसमें हमारे एक शाह साहब थे, आपसे भी दरख्वास्त करूँगा और सुनने वालों से भी दरख्वास्त करूँगा कि सादात की कमियाँ बेशियाँ उनके जद की खातिर माफ़ किया करें, और जो अच्छे हैं उनको खुदा की नज़र से देखा करे कि ये उनकी नबी की हाल है। अलबत्ता कमियाँ बेशियाँ बेहद है उनमें, लेकिन वो सैयद किरदार का सैयद नहीं है, सिर्फ नाम का सैयद है। किरदार का सैयद ये है कि वो अपने आबा व अजदाद को पहचाने। अब हमारे इलाके में 300 घर हम सादात के 300 अच्छा। 300 घर हम हमारे सादात के 300 घर। अब आप बताओ, मुझे पता है जिस तरह मैं हूँ इस तरह वो भी है, सैयद है, लेकिन अगर उनको किसी चीज़ का पता नहीं होगा तो कोई मौलवी उठेगा कि भाई तुम सैयद नहीं, ये चीज़ है। मुफ्ती साहब आप देखते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लाने की जो बात है, आपने सुना होगा कि सही हादिस के अंदर है कि कायनात में सबसे पहले ईमान और नमाज पढ़ने वाली कौन है? सैयदा खदीजा, औरतों के अंदर। और फिर मर्दों के अंदर, ये छोटे बड़ों की कहानियां नहीं होनी चाहिए, मर्दों के अंदर जिसने नमाज, जिसने नबूवत पर ईमान का इजहार किया वो मौला अली अलैहिस्सलाम है। लेकिन अगर आप इसी शाह साहब की, जुल्फ़िकार शाह साहब की जो कुतुब हैं आप देखें, ये जो क्या वो देखते हैं, उस मौलाना साहब का क्या नाम है जो चांद देखता है? चांद देखने वाले मौलाना खबीर साहब नहीं, वो पुराने वाले मुनीबुर रहमान, उसने एक किताब लिखी है। उसने उस किताब में लिखा है कि जो अबू बकर और उमर से किसी को भी अफजल माने उनके पीछे नमाज हराम, वो बदमज़हब, वो ये वो हैरान हो जाएंगे उनके फतवे। ये मैं समझता हूँ कि जुल्फ़िकार शाह साहब ने वही किताब पढ़ के आए थे, वही किताब। लेकिन अगर आप देखें कि हज़रत उस्मान गनी की ईमान लाना, कुरान करीम में एक लफ्ज़ है, एक आयत है, वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून। अब इसमें छोटे बड़े की कोई बात है नहीं। हज़रत उमर की ईमान लाना ये 101 नंबर पर है, 41 पे जो हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं, 41 पे नहीं, ये 101 नंबर पर। जी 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 101 नंबर पे मैंने कुतुब देखी भी है और मेरे पास हवाला भी है। कुरान करीम में वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून, ये इन लोगों ने वहां पर शेखैन की बात की है, शेखैन से, हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से। आपने तो कुरान हज़रत उस्मान गनी को भी इनसे पीछे कर दिया। चलो मौला अली तो है मजलूम, हज़रत उस्मान गनी को आपने हज़रत उमर को हज़रत उस्मान गनी से पहले कैसे लाया? हालांकि बेशुमार हदीस है। एक मफ़हूम बताता हूँ कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में दो भाइयों की तस्करा हुआ, एक जो है ना शहीद हो गए, एक साल बाद अपने तभी मौत मरे। हुजूर ने फरमाया कि जो अपने तभी मौत मरे ये शहीद से 500 पहले जन्नत में जाएगा। आपके सामने से हदीस गुजरी है। तो अब मुझे बताएं, फिर हुजूर से पूछा कि तो शहीद हुआ, उसने बोला नहीं, ये मेरे सहाबा हैं, इसने मेरे पीछे इतनी नमाजें पढ़ी, इतने रोजे रखे, इतना सवाब, तो इसका सवाब किधर जाएगा? तो इसी तरह फिर एक दूसरी बात, यहाँ अली की मजलूमियत की मुख्तसर सी बात करता हूँ कि यहाँ पर अली की अव्वल मुस्लिम होने को बचपनी की बेंट चढ़ा देते हैं ये लोग, बचपनी की बेंट। हालांकि अगर आप देखें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की माँ पर तोहमत लगी थी, उसकी सफाई झूले के बच्चे ने दी थी। इन्हीं मुसलमानों के यहाँ वो उनके लिए कबूल भी है, इन्हीं मुसलमानों के यहाँ वो उस बच्चे के हक में भी फजीलत वाली बात है, और खुद उसी ईसा अलैहिस्सलाम की माँ के लिए भी फजीलत की बात है। लेकिन जहाँ मौला अली की बात आती है तो बचपनी की बीड़, और फिर वो जिस क़य्यूम और क़ादिर ज़ात ने झूले के बच्चे की जो गवाही थी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, उस कुरान में है वस्तबक़ल बाब वक़द्दत क़मीसुहु मिन दुबुरिन वल्फ़या सय्यदहा लदल बाब। इस यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाकी की जो गवाही दी थी वो भी छोटे बच्चे ने दी थी। अब अगर इन उलमा से, इन मौलवियों से पूछो तो वो बोलते हैं हाँ बिल्कुल, ये तो फजीलत की बात बच्चे के लिए भी और यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए भी। लेकिन अगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात आ जाए और 10 साल का बच्चा इजहार इस्लाम, ईमान का इजहार करें तो वो उनके लिए बचपनी है। इसलिए किसी ने कहा कि मत कहो अली को पहले मुसलमान, अली पहले से ही मुसलमान। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत खूब माशाल्लाह, बहुत खूब माशाल्लाह, आपके साथ अच्छी नशिश रही।
دوستو یہ تھے ہمارے ساتھ سید طیب شاہ صاحب جو کہ فضائل اہل بیت پہ بات کر رہے تھے. اس حوالے سے اگر آپ کو سوال ہو تو کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اپنا اور اپنے پیار کو خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.